बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक तो डॉक्टर साहब मुझे लगता है कि मैं पाकिस्तान में रह ही नहीं रहा। अंदलीब साहिबा ने जो फरमाया है, इनका सोशल मीडिया बड़ा खौफनाक है और उसके पंजे बड़े जहरीले हैं। मैं वैसे ही डरता हूँ। मैं सिर्फ एक गुजारिश करता हूँ, अगर मोहतरमा अंदलीब अब्बास साहिबा अपना मंशूर पढ़ ले, अपना मंशूर जो PTI का है, डॉक्टर मोई साहब का नहीं, मेरा नहीं, अगर उसमें से 10% अमल किए, ये हुकूमत कामयाब है, 3 साल बेहतरीन। इमरान खान साहब ने जो अवाम में तकरीरें की, वादे किए, उम्मीद दिलाई, जिसकी वजह से वो खतून जो घर में वोट डालना गुनाह समझती थी, वो आदमी जो वोट डालना फजूल समझते थे, वो लाइनों में लगे। अगर उनमें से सिर्फ 5% भी पूरे किए हैं तो मैं तारीफ करने पर मजबूर हो जाऊंगा। ये लफ्जों के गोरख धंधे, ये GDP, ये LMC, ये फलां, वो वादे क्या थे? सिर्फ ये बता दे, वो बड़े बड़े वादे क्या थे? तेरे वादों पे कहां तक मेरा दिल फरेब खाए, कोई ऐसा कर बहाना मेरी आस टूट जाए। कौन सा वादा याद कराऊं डॉक्टर साहब, वादा कौन सा याद कराऊं मैं? बहरहाल छोड़े डॉक्टर साहब, गुजारिश ये है कि अगर आज से 3 साल पहले लोगों की आमदन में और महंगाई में इतनी थी कि फर्क था कि वो 2 पैसे बचा लेते थे, तो ये हुकूमत काम है। अगर महंगाई ज्यादा हो गई है और आमदन इनकम कम हो गई है, तो फिर इस शहर संग दिल को जला देना चाहिए, इसकी राख को भी उड़ा देना चाहिए। एक इमरान खान साहब कहते थे, जो हमें यकीन था, ऑनेस्ट है, आज भी हैं, आज भी उनके एक वफाकी वजीर का खैर पीपल्स पार्टी से राब्ता हुआ है, वो तो खैर बातें होती रहती हैं। इमरान खान की हद तक तो बहुत अच्छे। 3 साल इस टीम की कारकर्दगी बताऊं ना, तो सुबह मेरे खिलाफ टॉप ट्रेंड बना होगा। तो लिहाजा मेरी एक गुजारिश है, 3 साल पहले पेट्रोल की कीमत क्या थी, बिजली की क्या थी, गैस की क्या थी, आटा कितने पे था, रोजमर्रा की चीनी दाल कितने किलो थी, और उस वक्त आमदन कितनी थी। जिस मुल्क में 70% लोगों की आमदन 20,000 से कम हो, उनके 4 बच्चे अगर खुशहाल रहते हैं, तालीम भी ले रहे हैं, सेहत की सहूलतें भी ले रहे हैं, तो वेल डन गवर्नमेंट। और सबसे मुझे जो दुख हुआ है कि इमरान खान साहब को मैं बरतानिया दौर का जानता हूं, यार ये गवर्नर्स बेहतर नहीं कर सके। आज भी कहते हैं जिनकी रिपोर्ट खराब हो, और रजिस्टर्ड करप्ट अफसर आपने रखे जिनके बारे में आपके इदारों ने लिखा है ये ह्यूमन स्मगलिंग में मुलव्वस है। यार इमरान खान साहब जितनी मेहनत कर सकते हैं कर रहे हैं, लेकिन बदकिस्मती है उन्हें टीम नहीं मिली, जो कम से कम मुझे उम्मीद थी वो पूरी नहीं आई। लेकिन इमरान खान साहब पर करप्शन का एलिगेशन नहीं, बाकी रजा रूमी साहब आजकल फॉर्म में है, वो ज्यादा बताएंगे। अच्छा, अल्लाह करे कि 2 बरस में ये वो कर दें जो इन्होंने वादा किया है, मेरी ख्वाहिश कोई भी नहीं है। अब मैं आ जाता हूँ, अंदलीब साहब ने बड़ा अच्छा कंपैरिजन किया, मैं समझता हूँ कि बड़ी सीजन्ड पॉलिटिशियन है। अमेरिका में कोरोना आया, उसकी महंगाई हो गई। UK में 1 घंटे की उजरत एक मजदूर की, एक सेलमैन की 8 पाउंड है। ओ खुदारा, कहां कंपैरिजन कर रहे हो खुदा के लिए, जख्मों में इतना नमक ना छिड़े। लंदन में एक स्टोर कीपर की, एक सिक्योरिटी गार्ड की सैलरी अमेरिका में कितनी है, रजा रूमी साहब से पूछे। जिस घर में, अब मैं आ जाता हूं थोड़ा सा, मुझे इमरान खान साहब से उम्मीद है फिर भी करेंगे, एक अदारा बता दें जिसमें करप्शन सिर्फ 1% कम हुई हो या उस पर स्टैंड किया हो। एक अदारा सिंगल। मैं आपको बींगे लाहौर की मेरी पैदाइश है, कुछ लोग कहते हैं मैं लाहौर को बड़ा जानता हूं। वो 50 करोड़ के जहाज में आए, 3 करोड़ की गाड़ी में बैठे। मैं पिछले 1 महीने से अगर मोइन यूसुफ साहब आए तो उन्हें महमूद बूटी, यूहानाबाद, धर्मपुरा, शादरा टाउन हो के आए। खुदा की कसम 70% लोगों के घर एक वक्त का खाना नहीं है मोहतरम। देखिए, ये मैंने नहीं कहा था कि जब बिजली और पेट्रोल और गैस की कीमत बढ़े, ये मेरे लफ्ज नहीं थे। ये मैंने नहीं कहा था 2 नहीं 1 कानून होगा। ये मैंने कभी भी नहीं कहा था कि मदीने की रियासत में नाइंसाफी और जुल्म नहीं होगा। मुझे बता दे, इमरान खान साहब से आज भी मुझे तवक्को है, लेकिन उनकी जेब में कुछ खोटे सिक्के ऐसे हैं, उन 3 बंदों ने इमरान खान के करीब हसार बनाया हुआ है, उनमें PTI का पुराना बंदा एक भी नहीं है। वो उन तक फैक्ट्स जाने ही नहीं दे रहे। मुझे तो हैरत होती है कि इमरान खान साहब हकीकत से इतना दूर क्यों होते जा रहे हैं।
مجھے لاہور کا ایک سکول اچھا بنا دے. آپ اسلام آباد ہے جہاں سرکاری سکول میں آپ اپنے بچے کو بھیجے, اندلیب عباس صاحب کو ایک ہسپتال بتا دیں. پوائنٹ بائی پوائنٹ جواب دینے دیجئے. ڈاکٹر صاحب اب 1-2 منٹ چاہیے. ایک تو اندلیب صاحبہ نے فرمایا بڑے بڑے لوگ پکڑے گئے. میرا خیال ہے شاید ہم اپنی سیاست سے آشنا نہیں ہیں. ذوالفقار علی بھٹو پکڑا گیا اور اس کو پھانسی ہوئی. پھانسی, ایکس پرائم منسٹر ذوالفقار علی بھٹو پکڑا گیا اور پھانسی ہوئی. نواز شریف کی دور میں ہی نواز شریف نااہل ہوئے. شاید ہم لوگ تاریخ سے سبق نہیں سیکھتے یا جاننا نہیں چاہتے. 2 دفعہ پیپلز پارٹی کی مبینہ کرپشن پہ حکومت تبدیل ہوئی, 2 دفعہ نون لیگ کی ہوئی. اس سے بڑے اور کیا فیصلے ہونے ہیں؟ حکومتیں ہی چلے جانا. پیپلز پارٹی نے 8 سے 13 تک حکومت پوری کی, لیکن وزیر اعظم 2 بدل گئے. یہ واحد وزیر اعظم ہے جس نے ٹائم پورا کیا. لیکن میری ایک گزارش بڑھا دے, پٹرول کتنا نہیں. ایک دو اکانومی ہے اس ملک میں. ایک ارب پتی آدمی کی جنہیں پٹرول 2000 روپے بھی ہو جائے تو انہیں فرق نہیں پڑتا, 2000 روپے یونٹ ہو جائے فرق نہیں پڑتا. ایک وہ ہے جو 80 سے 70%, 30,000 سے کم ہے. ان کے لیے انہیں کیا ہے, مجھے 2 وقت کی روٹی مل جائے, پاؤں میں جوتا مل جائے, اگر جسم ڈھانپنے کے لیے کپڑا مل جائے اور روزگار مل جائے. میرا بچہ بیمار ہو تو میں خودکشی کرنے کی بجائے, گردہ بیچنے کی بجائے, نہر میں چھلانگ لگانے کی بجائے کسی ہسپتال میں علاج کرا لوں. اگر ان چیزوں میں کہیں بہتری آئی ہے, میں یہ نہیں کہتا 70 سالوں کا گند پی ٹی آئی 3 سالوں میں ختم کر سکتی تھی, ممکن ہی نہیں. پرانے اتنا لوٹ گئے, لٹیرے اتنا لوٹ گئے کہ گند ختم ہو گئے پاکستان میں. لیکن وہ کیا جگہ ہیں؟ چلے آپ نے خود مانا کہ حکومت سب کچھ نہیں کر سکتی تھی, لیکن وہ کون سی جگہ تھی جہاں حکومت فرق ڈال سکتی تھی اور انہوں نے فرق نہیں ڈالا؟ وہ بتا دیں 2-3 جگہ. میں کہتا ہوں گڈ گورنرز کے لیے آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک کے پاس نہیں جانا پڑتا, صرف ایماندار دیانتدار افسر اور پولیٹیشین لگانے پڑتے ہیں. میں آپ کو یہ چیلنج کرتا ہوں, جنہیں شہباز شریف نے کرپشن سے نکالا تھا, انہوں نے ان کو پرکشش عہدوں پہ تعینات کیا. آج لاہور میں بھی مجھے صحافی, آپ رپورٹر پوچھے, 30 سال ہو گیا. کرپشن ماضی کی نسبت زیادہ ہے, قبضے زیادہ ہے, منشیات زیادہ ہے, این او سی بنانا ہونا اس کے پیسے زیادہ ہے. یار اس میں تو عمران خان صاحب ایماندار, آپ نے 5-6 آئی جی بدل دیے, 5-6 چیف سیکرٹری بدل دیے. موجودہ آئی جی ہے کہ ان کے ڈی آئی جی نے لکھا تھا یہ ہیومن سمگلنگ میں ملوث ہے. اب میرے بھائی ڈاکٹر موعد پیرزادہ صاحب, آپ آنیسٹ آدمی تو لگا سکتے ہیں نا, سارے نہیں لگا سکتے, لیکن کم سے کم بہتر جگہوں پر. چیئرمین سی بی آر آپ نے لگائے اور چینج کیے. یہیں رک جائیں. بھٹی صاحب بیسکلی طور پر یہ کہہ رہے ہیں اندلیب, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے آپ کے ٹھیک ہے پینڈیمک کے مسئلے تمام چیزیں 3 برس کا وقت نہیں, لیکن کم از کم آپ ایک ڈائریکشن تو پکڑ سکتے تھے بہتر گورننس کی. آپ افسر تو بہتر لگا سکتے تھے. آپ تبادلوں پہ تبادلے کرتے چلے جا رہے ہیں. آئی جی پی پہ آئی جی پی بدل رہے ہیں, چیئرمین ایف بی آر کے اوپر چیئرمین ایف بی آر بدل, 6ٹھا چیئرمین ایف بی آر آپ کا آ گیا, 6ٹھا آپ کا آئی جی پی پنجاب آ گیا, لیکن کہیں کسی ڈپارٹمنٹ میں فرق نہیں پڑا, ریلیف نہیں ملتی عام کو.